अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। 24 जुलाई को रिजवाना नामी कमसिन बच्ची जो घरेलू मुलाजमा थी, उसकी तशद्दुद का जो केस सामने आया, उस दिन से लेके आज तक चाहे सोशल मीडिया हो या आप लोग वैसे अखबारों में देख रहे हों, टेलीविज़न स्क्रीन पर देख रहे हों, आपका दिल दहल जाता है कि 14 साल की बच्ची जिसे इस्लामाबाद में एक सिविल जज के घर वो काम कर रही थी और दिन रात काम कर रही थी, उसे इतने बहीमाना तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। उसकी वालदा के मुताबिक जहां वो काम कर रही थी, यानी जिस सिविल जज के घर काम कर रही थी, उसकी वाइफ ने उस पर चोरी का इल्ज़ाम लगाया, जेवरात की चोरी का। माँ को बुलाया, बस स्टॉप पर बच्ची हैंड ओवर की और उस बच्चे की हालत इतनी गैर थी कि जिस वक्त उन्होंने इस बच्ची को सरगोदा वहाँ से लेकर गए और उसके बाद फिर तशवीशनाक हालत में इसको लाहौर मुंतकिल किया गया, जहाँ ये आज तक ज़ेरे इलाज है। हमने देखा कि मुख्तलिफ FIR जो है वो इस केस की इस्लामाबाद में दर्ज हुई। फिर पता चला कि इस्लामाबाद की पुलिस ये कहती रही कि जी हमें मेडिको लीगल रिपोर्ट जो होती है वो अभी मौसूल नहीं हुई है। फिर इस केस के अंदर यानी जो सिविल जज हैं और उनकी जो अहलियाँ हैं, अहलिया की जो है वो ज़मानत प्री अरेस्ट बेल जो है वो लाहौर हाई कोर्ट ने दे दी, जिसके लिए शिजा फातिमा ख्वाजा साहिबा ने भी कहा था कि ये इंतहाई अफसोसनाक है। बहरहाल अब ये बताया जा रहा है कि मजीद जो दफ़ात पहले डाली गई थी वो काबिल ज़मानत थी, अब जो दफ़ा डाली गई है वो काबिल ज़मानत नहीं है। जो भी केस हो, जिस हालत में उस बच्ची को हैंड ओवर किया गया, से कई सवालात उठते हैं। एक तो ये कि घरेलू मुलाजिम वो भी किसी ऐसे घर में, हमेशा ताकतवर लोगों के घर में पाए जाते हैं जहाँ पर वो कवानीन जिनका कि अमल दरामद करने का जिसे हम एक्सपेक्ट करते हैं कि ये ताकतवर हल्के ज़रूर इन कवानीन की पासदारी करेंगे, यानी चाइल्ड लेबर की, डोमेस्टिक वायलेंस की, चाइल्ड अब्यूज़ की, वही सबसे ज़्यादा ये केसेस सामने आते हैं। एक तो 14 साल की बच्चे को घरेलू मुलाजमा के तौर पर रखना और उसके ऊपर इतना तशद्दुद कि हाथ पाँव उसके टूटे हुए आपको मिलें, उसके सर में कीड़े पड़े हुए हों, उसके जिस्म में कीड़े पड़े हुए हों और न जाने किस किस किस्म के इन्फेक्शन उस बच्ची के साथ। 6 माह से बताया जा रहा है कि ये बच्ची वहाँ पर काम कर रही थी। इस पर बात कर लेते हैं कि क्या वाकई ये एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि इन सिविल जज और इनकी अहलिया को किसी सूरत कोई सज़ा भी होगी, केस चलता रहेगा, कोई सुलह सफाई होगी, क्योंकि प्रेशर भी बड़ा है इस केस के हवाले से उन वालदैन का। ये बातें भी सामने आई हैं। इन फोकस से हमारे साथ डॉक्टर जावेद अकरम, निगरां वज़ीर सेहत पंजाब, सारा अहमद साहिबा, चेयरपर्सन चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो, नादिया जमील साहिबा जो कि एक्टिविस्ट भी हैं और इस केस के हवाले से और वैसे भी बच्चों के हवाले से आपने देखा होगा उनको न सिर्फ वो बात करती हैं बल्कि इन बच्चों के लिए काम भी उन्होंने बहुत किया है। थैंक यू सो मच, आप तीनों का बहुत शुक्रिया। डॉक्टर जावेद, गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करूंगी। ये बताया जा रहा था कि बच्ची की तबीयत जो है वो फिर कुछ ख़राब हुई है। इस वक्त बताइएगा कि सेहत बच्ची की कैसी है और जिस वक्त ये बच्ची आई थी लाहौर में, क्या कुछ इस रिपोर्ट से पता चला है जो मेडिको लीगल हुआ है उसका? बहुत शुक्रिया जी। ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है। ज़ाहिर है इस पे बतौर पाकिस्तानी हम बहुत ज़्यादा नदामत फेस कर रहे हैं पूरी दुनिया की, क्योंकि ये बातें तो ज़ाहिर है हमारे मुल्क के अंदर नहीं, पूरी दुनिया देख रही है कि हमारी कौम किस तरह बच्चों को ट्रीट करती है। वो बच्चे जो अभी कलियाँ ही हैं और फूल बनने से पहले ही उनको मसल दिया जाता है। इस बच्ची को तो स्कूल जाना चाहिए था, डॉक्टर, वकील या कोई ब्यूरोक्रेट बनना चाहिए था, लेकिन एक घरेलू मुलाजमा हुई। और चलें एक दफ़ा अगर तशद्दुद होता तो वो भी जायज़ तो नहीं है, लेकिन इसको तो रिपीटेडली तशद्दुद किया गया जैसे कोई पता नहीं इससे कोई ख़ानदानी दुश्मनी थी। क्योंकि ये जो ज़ख्म हैं ये कुछ 6 माह पुराने हैं, कोई 4 माह पुराने हैं, कोई 3 माह, कोई 15 दिन पुराने हैं, और वो ज़ख्म में जहर फैल चुका है, नसूर हो चुका है, यानी उनमें इन्फेक्शन हो चुका है। और वो ज़ख़म भी मुख्तलिफ़ अक़साम के हैं, डंडों के भी हैं, छुरियों के भी हैं और जंजीरों के भी हैं, बेल्ट्स के भी हैं। और इसकी 2 तो हड्डियाँ बाजू की टूटी हुई हैं, दोनों बाजू टूटे हुए हैं, और नाक की हड्डी टूटी हुई है, बहुत सारे दांत टूटे हुए हैं, और जो सर पे छुरियों के ज़ख़म हैं बाल काटने के बाद जो इन्फ्लिक्ट किए गए, उनमें मैगट्स भी हैं और उनमें सेप्सिस भी है। और इसकी वजह से उसकी बॉडी में भी सेप्सिस है और उसकी बोन मैरो डायरेक्टली बहुत ज़्यादा सप्रेस्ड है। उसकी प्लेटलेट काउंट बहुत कम है, जो उसके एक बॉडी में हम रेजिस्ट करते हैं इन्फेक्शन को, वो क़ुव्वत मुदाफ़त या इम्यून सिस्टम उसका टोटली पैक्ड अप है, और उसको इम्यूनोग्लोबुलिन्स और बहुत कुछ प्लेटलेट कॉन्सनट्रेट्स और
یہ ساری چیزیں دینی پڑ رہی ہیں. ابھی میں کہوں گا کہ اس دن بھی میں نے دیکھا تھا بعد میں بھی تو قدرے بہتر ہے, لیکن ابھی بھی وہ کریٹیکلی ال ہی کہیں گے ہم اس کو جب تک وہ ICU میں رہتی ہے. اس کو بار بار آکسیجن کی ضرورت پڑتی ہے. آج اس کو کریٹیکلی ایل. ہارٹ ٹھیک ہے ڈاکٹر جاوید, آپ نے جو ہمیں بتایا, یقین کیجئے صرف سن کر ہی میرے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں کہ کس طرح سے میں آگے لے کر کوئی سوال بھی کر سکوں, کیونکہ کسی بچے کے اوپر اتنا بہیمانہ تشدد مطلب کوئی دشمن بھی ایسے نہیں کرتا. سارا صاحبہ میں آپ کی طرف آؤں گی, یہ کس قسم کے لوگ ہیں جو بچوں کو چھریوں سے, زنجیروں سے, بیٹ سے, مطلب جو ہاتھ لگتا ہے مار رہے ہیں, اور اس قدر مطلب صحیح بات ہے نہیں پسند آ رہا تھا اس کا کام, اسے گھر ہی بھیج دیتے, لیکن اتنا مارنا. آپ مجھے بتا سکتی ہیں کیا کیا جائے, کیونکہ دیکھیں چاہے وہ زمیندار ہوں, پولیٹیشنز ہوں, بیوروکریٹس ہوں, آپ کے جج صاحبان ہوں, ان کے گھروں میں بچے ہی کام کرتے ہیں, یہ سب کے سب بچے رکھتے ہیں, ان کے ملازم ہی بچے ہوتے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. نادیہ, میں آپ سے جو ہے وہ اگری کروں گی. سب سے پہلے بہت ہی اسٹرانگلی کنڈیم دس انسیڈنٹ, اور یہ جو ہے کوئی نارمل اسٹیٹ آف مائنڈ کا انسان جو ہے نا وہ یہ کر ہی نہیں سکتا. مطلب کوئی ایک جو کوئی سائیکو یا کوئی مینٹلی انفٹ انسٹیبل مائنڈ کا انسان ہی یہ کر سکتا ہے جو ہوا ہے. میں نے پرسنلی میں بچی سے ملی ہوں ICU میں جا کے 3 دن پہلے, اینڈ you know if you trust me, میں 3 راتوں سے جب سے میں ملی ہوں I have not been able to sleep properly because وہ it was so traumatic to see her, and اس کو پین کلرز لگ رہی تھی, اس کے باوجود she was moaning with pain. تو she is in a lot of pain. and 2 چیزیں جو ڈاکٹر صاحب نے مس کی وہ یہ تھی کہ ایک تو آپ کو پتا ہے اس کی آنکھیں تک نہیں کھل رہی, اس کی جس نے ظلم کیا اس کے اوپر اس نے آنکھوں کے اندر بھی فنگرز ڈالی تھی اس کے ٹو ٹارچر ہر. ایک یہ بات بھی, اور اس کو کیمیکلز, شی ہیز بین فیڈ ود کیمیکلز, پوائزنس کیمیکلز لائک ہارپک اینڈ سم ادر کیمیکلز, جو اس کی ماں نے مجھے خود بتایا پرسنلی. تو اٹس اے ہارفک اسٹیٹ آف افیئرز ابھی جو ہو رہا ہے وہاں پہ. اینڈ یہ FIR میں جو سیکشن ڈالی گئی اس کے لیے بھی ہم نے بہت محنت کیا, آفٹر پٹنگ اے لاٹ آف پریشر. یہ جو ہے وہ FIR میں سیکشن ایڈ کیا ہے 328 جو کہ کرولٹی آن چائلڈ میں, ورنہ یہ بھی نہیں ڈالا جا رہا تھا. اور ابھی بھی آپ کو پتہ ہے یہ انسیڈنٹ زیادہ امپورٹنٹ کیوں ہے. ایک تو یہ بہت افسوسناک ہے فار پاکستان, بٹ ادر دین دیٹ دس از فالز انڈر چائلڈ ٹریفکنگ. اینڈ جو US اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے انہوں نے پاکستان کو دے ہیو ٹیکن ویری اسٹرکٹ نوٹس اس کا کہ چائلڈ ٹریفکنگ کے واقعات بہت زیادہ ہیں پاکستان میں. تو اس میں میں نے ریکویسٹ کی تھی کہ ایک سیکشن 369 ڈالا جائے جس کی پنشمنٹ بھی زیادہ ہے, لیکن وہ نہیں ڈالا گیا ابھی تک. اینڈ اٹس اے ویری امبیرسنگ سچویشن فار پاکستان. اب جو کرنا یہ ہے کہ میں چاہتی ہوں کہ چیف جسٹس جو ہیں وہ آئی وڈ ریکویسٹ آنریبل چیف جسٹس ٹو ٹیک سو موٹو نوٹس, بیکاز دیکھیں ہم دوسری چیزوں پہ تو لیتے ہیں نوٹس, لیکن یہ اتنا بڑا انسیڈنٹ, اتنا امپورٹنٹ انسیڈنٹ, اور ہماری بچوں کے مستقبل کا سوال ہے. بیکاز اگر دیکھیں اس کیس میں سزا نہیں ملی تو پھر آگے کچھ نہیں ہو سکتا. یہ کیسز بڑھتے جا رہے ہیں جس بیکاز سزا نہیں ہوتی ہے. Conviction rate is 1%, and میں خود witness ہوں ساری ایسے سچویشنز کا, بیکاز اینڈ میں جا کے سروائیور ہمارے پاس آتا ہے. ہم نے ابھی بھی ان کو ریکویسٹ کی ہے کہ اس بچی کو جیسی شی ریکورز انشاءاللہ she should be given to Child Protection Bureau which comes under the Punjab government, and we'll be taking care of her education, her upbringing, everything. یہ جو آپ نے بتایا نا دوسرا کہ کیمیکلز پلانا اس بچی کو اور اس کے ساتھ جس قسم کا سلوک کیا گیا ہے, آپ نے بالکل ٹھیک کہا. اینڈ نادیہ نے بھی, نادیہ جمیل صاحبہ, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. آپ بھی مستقل اس ہیش ٹیگ کے ساتھ ہیں کہ سو موٹو لو, انصاف کرو, جسٹس فار رضوانہ. آپ کو لگتا ہے انصاف ملے گا نادیہ؟ آئی مین ہمارے معاشرے میں کیا کچھ نہیں ہو رہا ان بچوں کے ساتھ, کیا آپ کو کسی قسم کی کوئی سیریسنس نظر آ رہی ہے اس کیس کے حوالے سے؟ آئی تھنک آج تک تو ایسے کسی کیس میں آج تک تو میرے خیال میں انصاف نہیں ملا. اسی لیے یہ کیس اتنا اہم ہے اور اتنا ضروری ہے کہ اب ہم نے اپنے لیے جو ہے انصاف کا اتنا لو سیٹ کر دیا ہے. وی ہیو ٹو ڈیز اٹ. جس طرح کہ سارا جی نے کہا ہے, اٹ از ناؤ ناٹ اونلی اباؤٹ پاکستان انٹرنیشنل امیج, کہ اسی لیے آنریبل چیف جسٹس کو سو موٹو فوراً لینا چاہیے, کیونکہ یہ صرف پاکستان کے انٹرنیشنل امیج کا سوال نہیں ہے, یہ پاکستان کے بچوں کی تحفظ کا سوال ہے. اور ان بچوں کی تحفظ کے لیے سب سے پہلے جو قوانین ہیں آپ کو ان کی طرف دیکھنا پڑے گا, اور ان قوانین کو غور سے سمجھنا پڑے گا کہ وہ قوانین جو انگریزوں نے اپنے زمانے میں ہم پہ تشدد کرنے کے لیے بنائے,
آج وہی قوانین ہم اپنے لوگوں پہ تشدد کرنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں، کیونکہ یہ قوانین جو ہیں وہ وکٹم کو پروٹیکٹ نہیں کرتے، یہ ابیوزر کو، کرمنل کو پروٹیکٹ کرتے ہیں. بالکل صحیح. اور یہ آپ سوچیں اتنا کچھ کرنے کے باوجود، ہڈیاں توڑنے کے باوجود اس کو، یہ اس کے دماغ میں میگٹس پڑ گئے ہیں، ہر جگہ وونڈز میں میگٹس پڑ گئے ہیں، اس کو یہ آنکھیں کھود دی گئی ہیں، اس کی خنجر کے امتحان ہے اس کے اوپر، اس کو زہر پلا دیا گیا ہے. اس کے باوجود آپ ایف آئی آر میں تشدد نہیں لکھ سکتے، آپ ٹارچر نہیں لکھ سکتے. کرولٹی ٹو چائلڈ، آپ کرولٹی ٹو چائلڈ کہتے ہیں اس کو. کسی اور ملک میں تو یہ اٹ وڈ بی سیویئر ٹارچر. So Absolutely. what is wrong with us that are stuck with this language and we are stuck with these results? And why ہم سب کو as a nation اٹھ کے جاگنا چاہیے، کیونکہ یہ جو laws ہے نا یہ ہم سب پہ ہیں. These are for all of us. کل آج سے چلو it is a poor man whose daughter is affected. اللہ نہ کرے if it happens to one of you or me, that is when suddenly we'll realize and we'll start shouting, screaming. صحیح کہہ رہی ہیں. ابھی سے ہم کیوں نہیں کہیں یہ بچی اتنی ہی اہم ہے جتنے ہمارے بچے اہم ہیں. ہر بچہ اہم ہے. صحیح بات. تو اس بچی کی اہمیت کے لیے، پاکستان کے تمام بچوں کی اہمیت کے لیے میرے خیال میں سب سے پہلے قوانین کی طرف ہم غور کریں اور ہم کوشش کریں کہ قوانین کو تبدیل کیا جائے. اور بچوں سے گھر میں بچوں سے مشقت کروانا غلط ہے اور یہ غیر قانونی ہے. بالکل. بچوں سے گھر میں مشقت کروانا سب سے گھناؤنا کرائم ہے، کیونکہ وہاں پہ چھوٹے چھوٹے بچے غلام بن جاتے ہیں 24 گھنٹے. تو کچھ پتہ نہیں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہوتا ہے، کیا نہیں ہو رہا ہوتا ہے. صحیح کہہ رہی ہیں. اور یہ ہماری یہاں نادیہ ہم نے دیکھا جو اشرافیہ ہے ان کے گھروں میں اسی طرح سے ملازم رکھے جاتے ہیں، چھوٹے بچوں کو رکھا جاتا ہے. اب دیکھیں نا، یہ ایک اور کیس آپ کو یاد ہوگا، طیبہ کا بھی ایک کیس سامنے آیا تھا آج سے کچھ سال پہلے. وہاں بھی تشدد ہوا تھا، لیکن جس قسم کا تشدد ہم دیکھ رہے ہیں، اور آپ نے بالکل بجا فرمایا، ایسے قوانین جو کہ جو وکٹم ہے اس کے خلاف ہیں، اور جو ابیوزر ہے یا جو ظالم ہے اس کے لیے لگتا ہے بنائے گئے ہیں. میں یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لوں گی. جب بریک سے واپس آئیں گے تو کیونکہ ہمارے ساتھ سارہ ہیں، ڈاکٹر جاوید اکرم ہیں اور نادیہ جمیل صاحبہ ہیں، ان سے ہم پوچھیں گے کہ ایک ایف آئی آر کے اندر جس طرح سے سارہ نے منشن کیا اتنا مشکل ہو رہا ہے، اس کے لیے حکومت پنجاب کیا کر رہی ہے. کیونکہ پری اریسٹ بیل تو ہم نے دیکھا جو 1 اگست تک ہے ان کی اہلیہ کی، جو سول جج ہیں جہاں پر یہ بچی رضوانہ کام کر رہی تھی. رائٹ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک. ڈاکٹر جاوید اکرم، نگراں وزیر صحت پنجاب ہمارے ساتھ ہیں، نادیہ جمیل صاحبہ ہیں. ڈاکٹر جاوید، مجھے یہ بتائیے گا کہ اس پورے کیس میں، کیونکہ ظاہر ہے کہ جو والدین ہیں وہاں پر موجود ہیں، وہ بھی چاہتے ہوں گے کہ سی ایم پنجاب نگراں جا کر کچھ داد رسی بھی کر دیں، اور اس کیس کو آگے بڑھانے میں حکومت پنجاب کیا کر سکتی ہے؟ بہت شکریہ جی. لیکن میں حکومت پنجاب کا تو بعد میں بتاؤں گا، لیکن میں اس سارے کیس میں یہ سمجھتا ہوں، میں ان کی ماں باپ اور سب سے ملتا بھی رہتا ہوں، کہ ایک ماں باپ کا بھی کچھ فرض ہوتا ہے کہ جنہوں نے پیدا کی، کہ کیا آپ نے اس کو سرگودا سے اسلام آباد 10,000 روپے پہ بھیج دیا اور 6 ماہ کے لیے بھول گئے؟ 6 ماہ کیوں لگے اس بچی کے اٹینشن میں آنے پہ، جبکہ وہ 6 ماہ سے تشدد کا شکار ہو رہی تھی؟ کیا اس کی ماں ان ٹچ نہیں تھی؟ جب یہ میں نے انہیں سوال کیا تو انہوں نے کہا جی وہ بات نہیں تھے کراتے. لیکن کیا ماں باپ کا فرض نہیں تھا کہ وہاں جا کے اس کی پتہ تو کرتے؟ تو میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ غربت ٹھیک ہے ہماری ہے، بالکل ہے، لیکن غربت کا اور بھی بہت سارے حل ہیں کہ ہم خود کام کریں، ہمارے باپ کام کریں، جو فادرز ہیں، جو مدرز ہیں، جو بڑے بھائی ہیں، وہ کام کریں. یہ مائنرز کو تو اسکول جانا چاہیے. تو اس لیے میں یہ بھی سمجھتا ہوں پنجاب گورنمنٹ کا جہاں تک تعلق ہے، پنجاب گورنمنٹ بالکل متحرک ہے، دن رات اس کا ٹریٹمنٹ کے بار بار چیف منسٹر صاحب میرے سے بالکل رابطے میں ہیں. وہ ڈیفینیٹلی وزٹ بھی کریں گے اور کرتے بھی ہیں. اس کے بعد ایک اور بچی پہ بہت تشدد کا ذریعہ بنی اور اس کا اپنا باپ بنا یمن کا، جو میو ہاسپٹل داخل ہے، جس کو وہاڑی سے ہم نے شفٹ کیا. اس کے لیے وہ گئے بھی، وہ اس سے بھی زیادہ ایک افسوسناک واقعہ ہے. بہرحال یہ تو ایک انفارچونیٹلی تسلسل ہے کہ ان چیزوں کا، اور میں سمجھتا ہوں سب سے قانون تو بعد کی بات ہے، سب سے بڑا فرض ماں باپ کا خود ہے جو پیدا کرتے ہیں. اللہ کے بعد ان کی بھی
ان کا بھی فرض ہے کہ وہ ان بچیوں کو اگر وہ نوکری کراتے ہی ہیں تو کم از کم ایسی جگہ پہ کرائیں, ڈیو ڈیلیجنس کریں, یا ان کی رجسٹریشن ہونی چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ان سے کانسٹنٹلی رابطے میں رہنا چاہیے ان بچوں کو. یہ تو نہیں کہ 6 ماہ کے لیے آپ بھول گئے, 6 ماہ بعد آپ کو یہ زخم تو اس کو اوور دی 6 months لگتے رہے ہیں, جو بھی لگتے رہے. نہیں, لیکن بچوں سے تو کام ہی نہیں کرانا ہے نا, کیونکہ کچھ پنجاب کی اپنی بھی ایک قانون موجود ہے چائلڈ لیبر کے حوالے سے, تو ہمیں تو اس کو ڈسکریج کرنا چاہیے. اور کہاں جہاں پہ چائلڈ لیبر ہمیں نظر آتا ہے, دیکھیں کتنی بڑی بیکری انڈسٹری نظر آتی ہے, گھروں میں کام کرنے والے بچے نظر آتے ہیں, آپ کو بھٹے پہ کام کرنے والے بچے بھی آج تک نظر آئیں گے, آپ کو مکینکس کے یہاں کام کرتے ہوئے بچے نظر آئیں گے, ریسٹورنٹس میں کام کرتے ہوئے چھوٹے بچے ڈھابوں پہ کام کرتے نظر آئیں گے. تو میرے خیال سے ہم بچوں کے بارے میں اتنا سیریس ہے نہیں نادیہ. کوئی کیس ہو جاتا ہے تو سب جائیں گے بھی, بات بھی کریں گے, لیکن وہ جو جیسے کہتے ہیں نا کہ عمومی طور پر ایک کلیکٹیو ایفرٹ کی ضرورت ہے کہ نہیں جی ہم نے بچوں کو اسکول میں بھیجنا ہے, ہم نے کام پہ نہیں لگانا, یہ نہیں ہے ابھی تک. زینب کے ساتھ حادثہ ہوا, زینب کی لاش کوڑے کی ڈھیر پہ ملی, پوری قوم جاگ گئی. رضوانہ کی آج بری حالت ہے, وہ اس ہوئیے میں پڑی رہی ہے. اچانک سب بول پڑیں گے, یہ بھی تھم جائے گا, یہ شور تھم جائے گا. میں یہ جو سر بتا رہے تھے رہائی میں جو ہوا ہے, جس میں بچی کی آنکھیں مطلب اس کے اپنے سگے باپ نے نکال دی. I want to understand something. ہمارے معاشرے میں اتنا تشدد آیا کہاں سے؟ یہ سوال کیوں نہیں کوئی پوچھتا؟ جانوروں پہ تشدد, بچوں پہ تشدد, ہم مطلب اتنے بے رحم ہم کب بن گئے؟ یہ کیا وجہ ہے کہ ہمیں اتنی بے رحمی آ گئی ہے؟ ہم کیوں نہیں اپنے بچوں کو خلوص, پیار, کائنڈنس, کمپیشن, محبت کرنا, ایک دوسرے کا خیال رکھنا, ماحول کا خیال رکھنا, جانوروں کا خیال رکھنا. میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں, جو انسان کتے کو ٹھڈا مارے گا وہ کل بچے کو ٹھڈا مارے گا, وہ کل بیوی کو ٹھڈا مارے گا. اور یہ جو انسان جانوروں سے محبت کرے گا اس کی رحمت ہر چیز کی طرف جائے گی. یہ ہم نے تو ایک تسلسل, ایک سونامی, وائلنس کا ایک سونامی ایک ہمارے معاشرے میں کھل چکا ہے, اور ہمیں بہت بہت گہرا اثر ہو رہا ہے. مینٹل ہیلتھ اس ملک کی بہت سفر کر رہی ہے. وی آر ایکچولی اے مینٹلی انہیلتھی کنٹری. جہاں آپ دیکھیں تشدد, جس گھر میں آپ دیکھیں تشدد, عورت پہ تشدد, اور تشدد کی لمٹ تو دیکھیں نا, مطلب سچ کرولٹی کہ جس کی مثال نہیں ملتی, اتنی اذیت دینا. اور آپ دیکھیے, آپ the youngest child I have buried with my own hand because he was raped is 6 ماہ کا بیبی. میں کہتی ہوں کہ unimaginable چیزیں ہمیں سارا جو ہے, میں کرتی دھرتی جو ہے سارا ہے, میں ان کے ساتھ کام کرتی ہوں اور ان کا کام ہے, سپورٹ کرتی ہوں. ایکچولی سب کچھ تو یہی کر رہی ہیں. ہم نے ایسے بچے دیکھے جہاں پہ ماں نے اپنی 10 دن کی بیبی کا گلا کاٹ کے اس کو زندہ دفنانے کی کوشش کی. اب کیا وجہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں اتنی یہ نفسیاتی بیماری پھیل گئی ہے کہ ملاقات ہم کس کی طرف موڑ کے دیکھیں, کہاں سے ہم کمپیشن, کائنڈنس. صحیح, بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. ڈاکٹر جاوید مجھے یہ بتائیے گا لاسٹلی کہ یہ بھی خبریں آئی تھیں کہ والدین کے اوپر کافی پریشر ہے کہ وہ کسی طرح صلح صفائی کر لیں, پیسے لے کے معاملے کو رفع دفع کر لیں. کیا پنجاب گورنمنٹ وہ پروٹیکشن ان کو پرووائڈ کر رہی؟ کیونکہ ہوتا ہے ایسے کیسز میں ہمیشہ یہی ہوتا ہے, آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کرنے کی ضرورت پیش آ جاتی ہے. ماں باپ سے کہتے ہیں کہ معاف کر دو, تمہاری بچی ہے, چلو بچ گئی ہے, اس کے عوض پیسے لے لو, کہاں کچہریوں اور کورٹوں میں جاؤ گے. تو اس چیز کو آپ لوگ پلیز انشور کر سکتے ہیں, کیا سرکار اپنی مدیت کے اندر یہ کیس کر سکتی ہے؟ بالکل کر سکتی ہے اور کرے گی, ہم بالکل کریں گے. اور اس میں ہم آئی جی صاحب سے ان ٹچ ہیں, اور بالکل ہم خود پروسیکیوٹ کریں گے, تاکہ اگر ماں کچھ کر بھی لیتی ہے یا فیملی کو راضی نامہ کر بھی لیتی ہے تو ہم اس کو پروسیکیوٹ کریں گے جس حد تک بھی کر سکتے ہیں. لیکن جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ قوانین تو ہمارے پاس بہت ہیں, لیکن پروسیکیوشن ریٹ ایسے کیسز میں انفارچونیٹلی بالکل ہی نہیں ہے. اب کوئی بھی پرانا پرتشدد واقعہ دیکھ لیں, بچوں پہ, ہماری بہنوں پہ, بیٹیوں پہ, بیویوں پہ جو تشدد ہوتا ہے, ہارڈلی کوئی پروسیکیوٹ ہو پاتا ہے, بیکاز ہمارا لیگل سسٹم ہی اتنا ناقص ہے, اتنا دقیانوسی ہے.
جیسے آپ نے کہا کہ کوئی سو موٹو ہو جائے یا کچھ اس قسم کی چیز ہو جائے تو پھر ایک فرق چیز ہے. ایک کنونشنل لیگل سسٹم جو ہے ہمارا, یہ انفارچونیٹلی دس نیڈس ارجنٹلی ٹو بی ریوزٹڈ. مطلب یہ بہت بڑی بات ہے کہ نادیہ جمیل نے بھی یہی بات کہی, سارہ احمد جو چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکٹر کے ہیں وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں, نگراں وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر جاوید اکرم بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ انصاف کے ایوانوں میں یہ آواز کیوں نہیں جا کر گونج رہی کہ خدارا اس کیس پر سو موٹو لیا جائے. مطلب یہ سن کر دل دہل جاتا ہے کہ کس طرح سے اس سول جج کی اہلیہ نے, جن پر الزام ہے اس بچی رضوانہ کو جو گھریلو ملازمہ تھی, اتنے بہیمانہ تشدد کا نشانہ کوئی بالکل سارا نسائی کا کوئی سائیکوپیتھ ہی کر سکتا ہے. میں ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں, جب بریک سے واپس آئیں گے تو کوشش کریں گے کہ رضوانہ کے والد سے بات کریں, ان کے اوپر کس حد تک پریشر ڈالا جا رہا ہے کہ وہ کیس کو ختم کر دیں یا ان کی اہلیہ پر. رائٹ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں ان فوکس. بات کر رہے ہیں ہم رضوانہ کے حوالے سے جو 14 سال کم سن بچی پر گھریلو تشدد کیا گیا. اس وقت ان کے والد منگا خان ہمارے ساتھ ہیں. منگا خان صاحب, پہلے تو یہ بتائے گا کہ بچی کی طبیعت کیسی ہے, کیونکہ پہلے یہ اطلاعات آ رہی تھی کہ شاید رات گئے ایک بار پھر اس کی طبیعت خراب ہوئی تھی. ہاں جی بالکل سیریس ہو گئی تھی, اور اب بھی طبیعت جو بہت سیریس ہے, ابھی سیریس ہے طبیعت. اچھا ہاں جی. مجھے یہ بتائے گا منگا خان صاحب کہ آپ مطمئن ہیں جس قسم کی کارروائی اب تک ہو رہی ہے, ایک تو اسپتال سے بھی اور دوسری جانب اس کیس کے حوالے سے جو ایف آئی آر درج کی گئی اور اس میں اب کوئی نئی دفعات جو ہے وہ بھی لگائی گئی ہے, آپ مطمئن ہیں؟ ہاں جی. وہ اسی ਇੱਥੇ ਐਪਸੀ ਆਇਆ ਸੀ ਪਿੰਡੀ ਦਾ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਤੋਂ, ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਦਫਾ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਗਲਤ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖ ਦਿੱਤੀ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਦਫਾ ਸਿੱਧੀ ਕੀਤੀ ਜਾਏ, और जो हड्डियाँ टूटियाँ, जो जिस्म सिर में जख्म होए, कीड़े पड़े और दांद तोड़े ने, नक की हड्डी तोड़ी ने और अखियाँ डैमेज कीਆਂ और बाजू दोने तोड़े ने, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਲਾ ਕੇ ਦਫਾ ਲਾਈ ਜਾਵੇ. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ کسی قسم یہ بھی ایک بیان چل رہا تھا, ہر جگہ آ رہا تھا کہ آپ کی بیوی سے شاید رابطہ ہوا ہے اور ان کو یہ کہا گیا ہے کہ کسی طرح سے یہ کیس واپس لے لیا جائے, انہیں کچھ آفر بھی کی گئی ہے, ایسا کچھ ہوا ہے؟ ہاں جی ہوا ہے ایسا. کیا کوئی پیسوں کی پیشکش کی ہے؟ ہاں جی, میری بیوی کو کال آئی تھی تو پھر ایک دو بات کی تھی تو کال انہوں نے کاٹ دیتی سی. انہوں نے کہا سی اسی صلح نہیں کرنی, اسی انصاف لینا ہے. اچھا, اور یہ پیشکش کون لے کر آیا تھا ان کی جانب سے؟ بس کال ہی آئی تھی, کال میرا خیال انہوں نے خود ہی کی تھی. سول جج کی اہلیہ نے خود کال کی تھی؟ ہاں ایسے ہی ہے میرا بات. اچھا, اور آپ کے حوالے سے بھی یہ آ رہا تھا کہ آپ کے اوپر بڑا پریشر ڈالا جا رہا ہے اس کیس کے حوالے سے؟ ہاں جی ہاں جی. کیا پریشر ہے؟ پریشر یہی تھا, بس پہلے تو ایمرجنسی میں آئے تھے سرگودا سے, ਸਰਗੋਦਾ ਦੇ ਆਏ ਸੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਗਰੀਬ ਬੰਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਬੱਚੀ ਤੋਂ ਕੱਢ ਲਓ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ 'ਚ ਦਾਖਲ ਕਰਾ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਡੀ ਬੱਚੀ ਦਾ ਇਲਾਜ ਸਹੀ ਹੋਵੇਗਾ ਔਰ ਬੱਚੀ ਜਲਦੀ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗੀ. ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਬੱਚੀ ਕੱਢਣੀ, ਅਸੀਂ ਇਸੇ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਰੱਖਣੀ ਹੈ. آپ کی کتنی بیٹیاں ہیں منگا خان؟ میری 3 بیٹیاں ہیں. اور یہ تینوں کام کرتی ہیں گھروں میں یا صرف رضوانہ کرتی ہے؟ ہاں جی, رضوانہ کرتی تھی, تو دوسری بیٹیاں جو چھوٹیاں, ایک بیٹی میری بڑی ہے. اچھا, اور آپ نے 6 ماہ سے اس بچی سے ملاقات نہیں ہوئی تھی آپ کی؟ ہاں جی, 6-7 مہینے ہو گئے اسی کام پہ گئی. آپ کی کوئی بات بھی نہیں ہوئی اس بچی سے اس پورے عرصے میں, 6-7 ماہ میں کوئی بات فون کے اوپر ہوئی ہو یا کوئی ملاقات؟ ہاں جی, 6-7 مہینے ہو گئے سی گئی نو, تے اور جو پہلے مہینے گئی سی نا, اس مہینے 2-3 کالاں آئیاں سی, اور بچی دی خیر صلاح بھی پیچھی سی, اور جج دی جڑی بیوی سی سومیاں, انہیں میری بیوی نال کال کیتی سی, انہیں میری بیوی نال گل بھی کیتی سی, کہندی تیری بچی بالکل ٹھیک ہے تو اور بڑی خوش ہے. تو اور پھر دروانہ نال بات کی سی, تو دروانہ کہتی سوٹی پکڑ کے اوپر کھلو جاتی سی, تو وہ کہندی سی میں سوٹیاں ماراں دی جے تو دسیا. تو رضوانہ سے خود بات نہیں ہوئی تھی آپ کی, صرف وہ اہلیہ جو ہیں یعنی جہاں وہ کام کر رہی تھی سول جج کے گھر میں, ان کی وائف سے بات ہوتی تھی بس؟ ہاں جی, وائف سے بات ہوئی سی نا, انہوں نے گھر جنانی سے بات ہوئی سی میری جنانی کی. ٹھیک. تو میری بچی سے بھی انہوں نے بات کرائی سی,
ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਤੇਰੀ ਬੱਚੀ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਬੜੀ ਖੁਸ਼ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਮੇਰੀ ਬੱਚੀ ਨਾਲ ਵੀ ਬਾਤ कराई सी, बच्ची ने पूछने लगी मेरी बेगम, तो उसने मेरी बेटी ने कहा सोटी लैके ऊपर खलो जाती सी, कहती थी तेरे मैं सोटियां मारांगी जे तू अपनी अम्मी ने बताया तो। अच्छा, तो मुझे ये बताएं, मतलब इतना धमका कर इस बच्ची को रखा गया था, तो तनख्वाह किस तरह से इस बच्ची की आप लोगों को मिलती थी? हाँ जी, तनख्वाह इस तरह तनख्वाह सानू इस तरह मिलती थी, जेड़े बच्चे ने काम पे लगाई थी ना, वो बच्चा साडे जान बंदा जानन वाला सी ते ओदे भरोसे ते जी भेजी सी, ओदे कोल तनख्वाह आ जांदी सी, ओ सानू फिर घर दे जांदा सी। यानी जिस आदमी के तहत इस बच्ची की जॉब वहाँ सिविल जज के घर में लगाई गई, वो तनख्वाह जो है आपको वो आदमी दे देता था? हाँ, आदमी उस तनख्वाह जो सोमिया बीबी सरगोदे भेज देती सी, वो बंदा सानू ना दे दिंदा सी। तो इस बच्ची की कोई छुट्टी तय नहीं हुई थी कि कब ये बच्ची घर भी आएगी अपने वालिदैन से मिलने? हाँ जी, छुट्टी की बात की थी और मैंने क्या, मेरी बीवी ने कहा सी इन बुला जा, ईद ते आई सी, कहती जी बच्ची इत्थे ना आंदी है, तो फिर जिद करदी भी तुहाडे नाल नहीं जाना असीं, ते उत्ते कमरे दे विच डक के आई आ। 5-4 दिन बच्ची डकी रही, 3-4 पापड़ दिते, एक डब्बा रोटी दिती, तो बच्ची मेरी उत्ते कमरे दे उत्ते डक के बाहरों ताला ला के आई है। अच्छा, और तनख्वाह क्या थी महीने की? तनख्वाह 10,000। 10,000 महीने की तनख्वाह, और मुलाकात कोई नहीं, बात कोई नहीं? हाँ जी, और बस 1-2 काला हुई थे पहले जड़ियां हुई सी, उस बाद कोई मुलाकात नहीं हुई साडी। अच्छा, अब मुझे ये बताइए कि ये जो इस वक्त आपकी बच्ची इतनी मुश्किल में है, उसकी तबीयत खराब है, आपने उसकी हालत खुद देखी, जैसे आपने बताया कि उसके सर में कीड़े पड़े हुए थे, उसकी बाजू टूटे हुए थे। हाँ जी, टांगे दोनों टूट गई, बाजू टूटे हुए थे, और पसलियां टूटियां, सिर की खोपड़ी सारी टूट गई, और गल की सी उसली मांस सारा लै गया, कीड़े पाड़ गए थे सिर में भी। क्या किसी किस्म की कोई सुलह की गुंजाइश है? हाँ जी, नहीं सुलह की गुंजाइश नहीं, जो पिंडा था वो पिंडा भी सारा उसका गाल गया था। अच्छा, पिंडे में भी कीड़े डाल गए थे। अच्छा, तो अब आप चाहते क्या हैं? ਅਸੀਂ तो ये चाहते हैं जी वजीर आला साहब और साडा लाहौर के जिन्ने भी बड़े अफसर आ, ये सानू इंसाफ लैके दिता जाए। ਅਸੀਂ अपील करते हैं जी सानू इंसाफ लैके दिता जाए। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया मंगा खान साहब। हम दुआ करते हैं कि एक आपकी बच्ची ठीक हो जाए, और इस तरह से बच्चियों को, जो कि कम उम्र बच्चियां हैं, जो कि चाइल्ड लेबर जो हमारी लॉज हैं उसके भी खिलाफ वर्जी है, महज 10,000 में क्या कुछ नहीं इस बच्ची के साथ हो गया। और फिर उस शख्स जिसने ये बच्ची को यहाँ पर मुलाजमत दिलवाई थी, क्या वो भी इसमें उतना ही मुलव्वस है? बहरहाल यहाँ पर मैं एक छोटी सी ब्रेक लेती हूँ। वेलकम बैक। और अब बात करते हैं सिंध असेंबली की, जहां पर लीडर ऑफ द ऑपोजिशन एक बार फिर तब्दील हुए, और इस मरतबा सिंध असेंबली की तारीख में पहली बार खातून मुंतखब हुई हैं एज लीडर ऑफ द ऑपोजिशन। राना अंसार साहिबा, जो कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट से जिनका ताल्लुक है, आपको याद होगा कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट ने ये एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की चाल चली, जिसके अंदर उन्होंने कहा कि क्योंकि तहरीक इंसाफ के लोग ही वहाँ पर मौजूद नहीं हैं, लिहाजा केयर टेकर सेटअप ने भी अब बनना है, और इसलिए फौरी तौर पर उन्होंने ये दरख्वास्त दायर कर दी थी कि उन्होंने लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बनाना है। जिसके बाद हमने देखा कि वो मशावरत का अमल हुआ, और फिर GDA ने और PTI के 9 अरकान असेंबली ने राना अंसार साहिबा को उनकी हिमायत भी की, और इस तरह से नई लीडर ऑफ द ऑपोजिशन सिंध असेंबली की मुत्तहदा कौमी मूवमेंट से हैं राना अंसार साहिबा, जो कि आज इन फोकस भी हैं। बहुत सारी बातें हैं जो इनसे करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। साहिबा, पहले तो आपको मुबारकबाद कि पहली खातून लीडर ऑफ द ऑपोजिशन सिंध असेंबली की तारीख में यकीनन ये एक एजाज़ है, और फिर उसके बाद जाहिर है कि अब जो ये मामलात हैं इस पर बड़ी चहमगोइयाँ भी हैं, बड़ी चीज़ें हैं, लोग कहते हैं बड़ी सेटलमेंट हुई है, लेकिन हमने सोचा आपसे ही जान लेते हैं। आगाज़ यहाँ से करते हैं कि चंद ही दिन रहते हों जब असेंबली की मुद्दत कंप्लीट होने में, ऐसे में मुत्तहदा कौमी मूवमेंट का मकसद क्या था कि वो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन की ये सीट हासिल कर लें? सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगी, और बहुत अच्छा लगा कि एक औरत ने एक औरत को बहुत अच्छी, बहुत दिल से बड़ी मुबारकबाद दे रही हैं। और खुशी की बात यह है कि आज चैनल में आपने मुझे बुला के बहुत अच्छा किया है, और इस सवाल का जवाब मैं आपको बड़ा अच्छा दूंगी कि देखिए, हर असेंबली में अंदर हर एक पार्टी को ये इख्तियार होता है जो पोजीशन में होती हैं कि उसका एक पोजीशन लीडर मौजूद हो।
तो आपने देखा होगा कि 3 महीने से अपोजिशन लीडर हमारे वहाँ पर नहीं मौजूद थे और काफ़ी एक बजट भी चला गया, बजट स्पीचेस भी चली गई। तो MQM ने यही सोचा और कि हमारी उसके PTI के बाद हमारी अक्सरियत जो थी उस पार्टी में मौजूद थी, हमारे मेंबर्स की तादाद ज़्यादा थी, तो हमने भी अपनी जो है एप्लीकेशन स्पीकर साहब के पास सबमिट की कि अपने मेंबर्स की तादाद, और उसके बाद हमने बाकायदा से GDA के साथ मिलकर एक सारी चीज़ें शुरू कर दी कि एक मुलाकात शुरू करी कि जी हमने एक अपोजिशन लीडर को चेंज करना है, और आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ें जो थी इसमें हमारे साथ अपोजिशन जमातों के साथ, यानी कि आप समझ रहे होंगे कि GDA हमारे साथ शामिल हुआ और PTI के भी 9 मुनर्रिफ अरकान ने भी मुझे वोट दिया, और इस तरह से लीडर ऑफ अपोजिशन जो है वो सिंध असम्बली में चेंज होकर एक खातून आ गई। और मैं अपनी पार्टी को MQ पाकिस्तान एक औरत को मुंतखब करना मेरे लिए एक बहुत बड़ा ऑनर है। इससे पहले मैं पार्लिमानी लीडर सिंध असम्बली में मौजूद थी। बिल्कुल, एज पार्लिमानी लीडर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट तो आप अपना किरदार अदा कर ही रही थी, अब लीडर ऑफ द ऑपोजिशन एक अहम किरदार एक अहम वक्त में। लेकिन इससे पहले कि हम निगरान सेटअप की तरफ आगे बढ़े, इत्तलात ये हैं कि 2 अगस्त को जो मेरे ख्याल से आपका शायद पहला दिन भी होगा ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस इन सिंध असेंबली एज लीडर ऑफ द ऑपोजिशन, कुछ तरमीम करने को हैं और वो निगरान काबीना के हवाले से हैं। क्या इसके हवाले से आप कुछ बताना पसंद करेंगी कि किस किस्म की तरामीम की जा रही हैं फॉर द केयरटेकर कैबिनेट? मैं ये कहूँगी कि मेरा मंडे को फर्स्ट डे है, सब क्योंकि मुहर्रम हराम थे और इसी वजह से छुट्टियां भी थी। अब ये देखें कि वो निगरान सेटअप लाने के लिए क्या अमेंडमेंट लेकर आ रहे हैं। मुझसे इस सिलसिले में भी कोई हमारी कोई ऐसी मीटिंग नहीं हुई, ना मुझे कोई इस चीज़ का बताया गया। ज़रूर मैं उस अमेंडमेंट को भी चेक करूंगी और पढ़ूंगी भी और बैठूंगी भी कि वो अमेंडमेंट क्या लेकर आना चाह रहे हैं निगरान सेटअप के लिए। लेकिन ये बात है, क्योंकि ये इत्तलात थी, लेकिन ये खबर सच है कि किसी किस्म की तरामीम की जा रही हैं निगरान काबीना के हवाले से सिंध असेंबली में। देखते हैं, क्योंकि मैंने इसको देखना है कि है क्या वो तरामीम। मैंने भी कौमी असम्बली की तो देखी थी कि वो तरामीम की गई है निगरान सेटअप के लिए, तो ऐसा भी मुमकिन हो सकता है कि जो निगरान सेटअप के लिए कौमी असम्बली में अमेंडमेंट लाई गई है, देखें कि वो सूबाई असम्बली में यहाँ भी आती हैं या बलूचिस्तान में भी आती हैं, किधर ये किस तरीके के अमेंडमेंट लेकर आ रहे हैं। ये मुझे अभी देख कर आपसे मेरा राब्ता रहेगा और मैं ज़रूर इस पर आपसे बात भी करूँगी। हाँ, ये आप ठीक कह रही हैं कि हो सकता है उनके इख्तियारात में किसी किस्म की कुछ इख्तियारात ज़्यादा किए जा रहे हों, जैसे कि हमने कौमी असम्बली में देखा। तो अब ये जो अहम तरीन मामला है वो जाहिर है कि निगरान सेटअप के हवाले से है, जिसमें लीडर ऑफ द ऑपोजिशन जो है वो मुशावरत की जाती है लीडर ऑफ द हाउस से। इस हवाले से बताइएगा कि क्या मुत्तहदा कौमी मूवमेंट ने अपने तही कुछ नाम सोचे हुए हैं, या निगरान सेटअप के हवाले से, CM के हवाले से आप लोग क्या समझते हैं? कोई सियासतदान हो, कोई माहिर माशियात हो जिनका बड़ा जिक्र किया जाता है आजकल, या फिर कोई ब्यूरोक्रेट हो, या रिटायर्ड जज हो, या कोई सियासतदान हो? नादिया, मैं ये कहूँगी कि निगरान सेटअप का मतलब ही यही होता है कि वो किसी सियासत से वाबस्तगी उसकी ना हो, और ऐसा CM और उसकी कैबिनेट इस तरह की है कि वो जो सिंध के ऊपर जो बैठे हैं और वो अपने काम करें, जो एक इलेक्शन कमीशन के थ्रू जो चीज़ें होती हैं कि शफाफ इलेक्शन को करवाना। तो मैं ये समझूंगी कि जो निगरान सेटअप है ये सियासी ना हो। सियासत से अगर सियासी होगा तो फिर क्या फ़ायदा रहेगा कि आप सियासत से हटकर फिर दोबारा सियासत के अंदर इन्वॉल्वमेंट लेकर आ रहे हैं। तो यही है कि इसका सेटअप के लिए बाकायदा मैं अपनी पार्टी जो है उससे मुशावरत का अमल बिल्कुल, जिस दिन CM साहब हमें मीटिंग कॉल करेंगे और इस मीटिंग निगरान सेटअप के लिए बात करेंगे, तो मैं ज़रूर इसके ऊपर मुशावरत का अमल हमारा शुरू हो, और तो मैं अपनी पार्टी भी मेरी जो मुशावरत करेगी उसी के तहत हम सब ये चीज़ें जो है उनके सामने मैं ज़रूर पेश करूँगी। लेकिन अभी तक कोई मीटिंग कॉल नहीं हुई है। अच्छा, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट, क्या आप लोगों का मौक़िफ़ क्या है कि असेंबली की मुद्दत क्योंकि मुकम्मल होने को है, वक्त से पहले तहलील होनी चाहिए है, 1-2 दिन पहले जैसे सब कह रहे हैं, या मुद्दत मुकम्मल होके ही तहलील होनी चाहिए? देखिए, मुद्दत मुकम्मल होने के बाद ही तहलील होनी चाहिए, क्योंकि मुद्दत का वक्त तो बहुत अब कलील यानी थोड़ा सा ही रह गया है। और हम असेंबली जो है सूबाई असेंबली 11 अगस्त को ये फाइनलाइज
हमारे पास से ये मतलब जो हम जिस ओथ लिया था 12 अगस्त को, तो उस हिसाब से तो 11 अगस्त को ये जो है असेंबली को तहलील होने के लिए बिल्कुल तैयारी है। और मुत्तहदा कौम मूवमेंट इसमें बिल्कुल वाज़ेह है उसका कि अपनी मुद्दत कंप्लीट करने के बाद इलेक्शन जो है फ्री एंड फेयर इलेक्शन होना ज़रूरी है। लेकिन ये भी सुनने में आ रहा था कि शायद 1-2 दिन पहले तहलील कर दिया जाए। अगर कौमी असेंबली तहलील होगी पहले तो सूबाई असेंबली भी शायद उसको फॉलो करे। जी बिल्कुल नादिया, मैंने भी हमने स्पीकर साहब उस दिन अनाउंस भी कर रहे थे और बता भी रहे थे कि मे बी पॉसिबल कि ये 8 तारीख को जो है 8 अगस्त को इसको जो है असेंबली का लास्ट डे हो, ये हमें भी बताया था। लेकिन अभी मैं कुछ दिन पहले अभी कल ही पढ़ रही थी कि सीएम साहब ने अनाउंस कर रहे थे कि जी हमारी मुद्दत का जो पीरियड है वो 11 अगस्त को हम इस ऐसे सूबाई असेंबली को जो है ख़त्म करने का करेंगे। अब ये देखें कि 8 अगस्त का सफ़र और 11 अगस्त का सफ़र पे 3 दिन और 4 दिन का वक्त है। बहरहाल वक्त कम है लेकिन मुकाबले को जो है वो जारी रखना है। मुकाबले को जारी रखना है। आप लोगों की बड़ी शिकायत ज़ाहिर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिनकी सूबाई हुकूमत है उनसे रही हैं, और बल्दियाती इंतखाबात में तो आपने हिस्सा नहीं लिया। अब जबकि आप लीडर ऑफ द ऑपोजिशन के तौर पर सामने आए हैं, आप समझते हैं कि ऐसा निगरान सेटअप बनाने में आप लोग कामयाब हो जाएंगे जिसमें कम से कम फिर सिंध हुकूमत पर ये इल्ज़ाम आयद ना किया जा सके कि इलेक्शन कमीशन जो सूबाई है वो उनके अंडर है, वो अपनी मर्जी से जो है इलेक्शन कंडक्ट करवाते हैं, क्योंकि ये पहले भी आप लोगों के इल्ज़ामात रहे हैं। इसको देखें नादिया, मैं इल्ज़ामात ही नहीं कहूँगी, मैं इसको इल्ज़ामात इसलिए नहीं कहूँगी कि जब आप डीलिमिटेशन की बात करते हैं, आप सेंसस की बात करते हैं, तो जब सेंसस और डीलिमिटेशन का आप हमें गिनने के लिए 10,000 यूसी और अपने गिनने के लिए जो है वो 50,000, हमें आप 50,000 काउंट कर रहे हैं और एक यूसी 10,000 की काउंट कर रहे हैं, ये तो मतलब एक तरीका नहीं था कि इलेक्शन कमीशन भी देख रहा है कि एक आबादी के लिहाज से आप डिलिमिटेशन कर रहे हैं, आबादी के लिहाज से आप यूसी बना रहे हैं। जब आप यूसी बनाते हैं और या आप हल्का बंदियाँ कर रहे होते हैं, उसके अंदर आबादी के लिहाज से उसको किया जाता है। तो इसमें इल्ज़ामात तो ये कि इसके अंदर तो इलेक्शन कमीशन का पूरा रोल है कि वो डीलिमिटेशन के लिए पूरा अपना रोल अदा करे, सेंसस के लिए अपना रोल अदा करे, और जब चीज़ें कंप्लीट होती है तो फिर एक इलेक्शन, इसकी जो मुत्तहदा कौम मूवमेंट इलेक्शन के लिए जो और मर्दमशुमारी के लिए जो बात करी है वो तमाम आवाम के लिए बात करी है। डीलिमिटेशन में आपने देखा होगा लोकल बॉडीज़ में बायकॉट किया, लेकिन उसके फ़ौरन बाद ही बायकॉट के बाद ही इलेक्शन कमीशन ने 52 यूसीज का जो है वो अनाउंसमेंट किया कि ये डीलिमिटेशन में जो हमने रखी थी। अच्छा। अब तो आप ये सोचिए कि इल्ज़ाम ने, ये तो हमारा हक है और हमें हक अपना अदा करने के लिए कानूनी कार्रवाई की। अच्छा, जो मर्दमशुमारी है नई, ये आप लोगों ने वैसे भी कहा हुआ है कि ये हमारी रेड लाइन है। इस हवाले से इस्लामाबाद में भी आप लोगों की मीटिंग हुई, कराची में भी अभी जब वज़ीर आज़म आए थे MQM के वफ्द की मुलाकात हुई, तहफ़्फ़ुज़ात बताए गए। तो क्या मौक़िफ़ में कोई तब्दीली है MQM के? क्योंकि लगता ये है कि पुरानी मर्दमशुमारी पर ही इंतखाबात कराए जाएंगे, नई पर नहीं होंगे। इस सिलसिले के पूरा एक डेलीगेशन खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई कन्वीनर के उसमें प्राइम मिनिस्टर से भी मिला है, और यही है कि ये जो अब मर्दमशुमारी पे जो इतना अरबों रुपए खर्च किया गया है और जो मर्दमशुमारी आपने डिजिटल मर्दमशुमारी की गई है, उसी के तहत जो है वो हमारे तो इंतखाबात हम उसी पर आज भी उसी मौक़िफ़ पे कायम है, उसी पर कायम है। लेकिन आप देख रही हैं कि बकिया जमातों के बयानात से तो ये वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है कि पुरानी मर्दमशुमारी पर ही कराए जाएंगे क्योंकि वक्त नहीं है, और बहुत सारे जितने भी उज़्र वो पेश कर सकते हैं किए जा रहे हैं। ऐसे में फिर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के पास क्या ऑप्शन रह जाता है? देखिए बात दरअसल ये कि मैं दोबारा से नादिया यही बात कहूँगी कि नोटिफाई होना ज़रूरी है ना, आपके मर्दमशुमारी को नोटिफाई करें, उसका निकालें, और ये काम इलेक्शन कमीशन का है कि वो किस तरीके से इसको जो है इलेक्शन कंडक्ट कराती है। इलेक्शन कमीशन के कोर्ट में बॉल है, अब वो उसका काम है कि किस हमारी मर्दमशुमारी जो भी ये मर्दमशुमारी करने का मकसद ही यही था कि जो 2017 इलेक्शन कमीशन से पहले तो जो करंट काबीना है उसने नोटिफाई करना है ना इसको, और इसके हवाले से जब तक कि मौजूदा PDM की हुकूमत नहीं करती इलेक्शन कमीशन कुछ नहीं कर सकता। तो अगर चले आई रीफ्रेम इट, अगर नई मर्दमशुमारी पर इलेक्शन नहीं होते, पुराने पर ही होते हैं, तो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट इलेक्शन में हिस्सा लेगी या बॉयकॉट करेगी? नहीं देखें, बाइकआउट की तो जहाँ तक बात आती है कि वो पहले भी बाइकआउट करने का मकसद मैंने आपको बताया, और अभी तो देखें 1 हफ्ते 10 दिन
जो भी दिन बाकी हैं इसमें हमारी पूरी कोशिश होगी, मुत्तहिदा कौम की पूरी कोशिश होगी कि वो इलेक्शन में प्राइम मिनिस्टर साहब से बैठकर इस मसले पर पूरी दोबारा से वो बातचीत करेगी और कर रही है कि ये इलेक्शन जो है, जो भी इलेक्शन आप करा रही है इलेक्शन कमीशन, और तो वो नई मरदमशुमारी, नई डिजिटल मरदमशुमारी पर कराएं। ये भी कहा जा रहा है कि एक तरह से आप लोगों की डील हुई है, और वो डील ये है कि आने वाले निगरां सेटअप और निगरां काबीना में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के भी मनपसंद लोग शामिल किए जाएंगे, उनको भी अहम वजारतें दी जाएंगी। देखते हैं, हम भी देखेंगे, आप भी बैठे हैं, हम भी देखेंगे कि कौन सी। अब देखिए, यहाँ मैंने जो देखा है कि डील की ही खाली बातें होती हैं कि डील हो गई है, डील हो गई है। जब चीज़ सामने आती है तो आपको पता चलता है कि क्या होने जा रहा है, क्या होगा। तो हम भी ये देखेंगे कि क्या ऐसी कोई, अभी तक तो कोई इस तरह की चीज़ सामने नहीं आई है कि कोई डील हुई है, अभी तक तो कोई नहीं। हमारा जो मौक़िफ़ था वो आज भी वही कायम है। बहुत बहुत शुक्रिया राना अंसार साहिबा, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन सिंध से, बीइंग ऑन इन फोकस। इसी के साथ इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। देखते हैं 2 अगस्त को क्या सिंध असेंबली भी किसी किस्म की निगरान सेटअप के हवाले से तरामीम करने को है, और क्या मज़ीद निगरान सेटअप को बाइख्तियार यहाँ भी बनाया जाएगा। अल्लाह हाफ़िज़।